Balochistan documentary is brought to you by मोइज स्टील, मजबूत पाकिस्तान हमारी पहचान। शानदार वादियों, वसी चमकते सहराओं, सुनहरी साहिलों और तहजीबी हुस्न के बावकार पर्वतों की कुदरती जमालियात का नायाब मजमुआ 8 डिवीजन और 36 अजला पर मुश्तमिल 3,47,190 मुरब्बा किलोमीटर मुहीत पाकिस्तान के जोग्राफियाई सीने में दिल की तरह धड़कता सूबा बलूचिस्तान। कोहे चलतन, कोहे सलमान और हिंगोल के बुलंदोबाला संगलाख पहाड़ों में चमकता दमकता और वस्ती एशिया, मशरक़ वस्ता और जनूबी एशिया को यकजा करता सूबा बलूचिस्तान तारीख़ व तहज़ीब का खामोश मज़हर है। संगो सहरा में बसी बलूचिस्तान की खूबसूरती से फितरत को महसूस करती हर रूह शनासा है। फितरत, सकाफत और तारीख का हसीन इम्तिजाज पेश करता बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत शहर कोयटा सर्द हवाओं, सुनहरी धूप और पुरसुकून फिजाओं का मस्कन है, जबकि बाजारों की गहमा गहमी, खुश्क मेवों की महक और दस्तकारी के रंग हर सयाह को अपना दीवाना बना देता है। आड़ू और सेबों जैसे बागात से महकते कोयटा के इर्द गिर्द सयाहों के लिए कई हसीन मकामात मौजूद हैं। खामोश पहाड़ों के दरमियान वाक़े हन्ना झील के सब्ज पानियों में परिंदों की चहचहाहट एक ख्वाब सा मंजर पेश करती है। चिल्तन की अजीम चोटियां और मौसम मिलकर कोयटा को कुदरत का हसीन तोहफा बनाती है। रंगो बू से लबरेज बाजार अपनी कदीम रिवायात और नायाब अशिया के बायस हर खरीदार के दिल को छू जाते हैं। कोयटा सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि मोहब्बत, सादगी और इस्तकामत का एक ऐसा एहसास है जो सयाहों को हमेशा के लिए याद रह जाता है। कुदरती हुस्न, सुनहरी रेत और नीलगू पानी की संगत में 653 किलोमीटर तवील गवादर से कराची तक फैली मकरान कोस्टल हाईवे बलूचिस्तान की इक्तसादी उम्मीदों का चिराग और सयाहत की रूह है। हिंगोल नेशनल पार्क के करीब ये राह प्रिंसेस ऑफ होप जैसे सहरंगेज पथरीले ढांचों से गुजरती है। यहाँ मकरान कोस्टल रेंज के करीब तकरीबन 1500 मीटर बुलंद पहाड़ अजब नज़ारा पेश करते हैं। इन संगलाख चट्टानों पर दिन के उजाले में सूरज अपनी किरणें बिखेरता है तो ये पहाड़ सुनहरी मूरत में ढल जाते हैं। बलूचिस्तान के जुनूब में बहेरा अरब के खूबसूरत साहिल के किनारे आबाद ख्वाबनाक मुस्तकबिल का ताबनाक शहर गवादर पाकिस्तान और चीन सी पैक यानी इक्तसादी राहदारी का मरकज और पाकिस्तान के शानदार माशी मुस्तकबिल के अहद नौ की नवीद है। डीप सी पोर्ट गवादर आलमी
بالخصوص ایشیائی تجارتی گیٹ وے ہے۔ گوادر کے باسیوں کا قدیمی پیشہ ماہی گیری ہے، جو اب باقاعدہ صنعت کا درجہ رکھتی ہے۔ روایات اور ترقی کو ساتھ ساتھ چلاتے شہر گوادر کا اچھوتا اور دلوں کو چھوتا سنہری ساحل اور خاموش فضا روح کو مسخر کرتی ہے۔ گوادر کے پانیوں میں ڈوبتا سورج امید کے نئے سویرے کو جنم دیتا ہے۔ فطرت، خاموشی اور تاریخ کا امتزاج، بلوچستان کا شہر زیارت، اس کا ہر پتا، ہر جھونکا خاموش نغمہ سناتا ہے۔ سنوبر کے درخت، چیری اور سیبوں سے لدے باغات، پہاڑی راستے اور خوشبودار ہوا کے باعث زیارت جادوئی حسن کا مالک ہے۔ زیارت ہی وہ مقام ہے جہاں بانی پاکستان محمد علی جناح نے اپنے آخری ایام گزارے۔ زیارت میں موجود قائد اعظم ریزیڈنسی کی پروقار عمارت ہر پاکستانی کے لیے حب الوطنی، عقیدت، فخر اور تاریخ کا مقدس استعارہ ہے۔ اگر سکون کو چہرہ دیا جائے تو یقیناً خاموشی میں چھپی وہ صورت زیارت ہی کی ہوگی۔ مٹی کی خوشبو تہذیب کا عکس اور فطرتی حسن کا غیر معمولی شاہکار بلوچستان کا دلکش خطہ پنجگور پہاڑوں کی خاموشی اور کھجوروں کے میلوں تک لہلہاتے باغات ایک فطری تصویر بناتے ہیں۔ تاریخ کے اوراق میں روشن نام پنجگور میں قدیم تہذیب کے آثار آج بھی خاموش گواہی دیتے ہیں۔ بلوچستان کی دھرتی اپنے سینے میں قدرت کے نایاب خزانے سمیٹے بیٹھی ہے۔ اس کی تہوں میں سونا، تانبا، کوئلہ، لوہا اور کرومائٹ جیسے گوہر نایاب جگمگا رہے ہیں۔ یہ معدنی دولت وطن عزیز کی اقتصادی زندگی میں روح پھونکنے کے ساتھ ساتھ اقوام عالم کی توجہ کا مرکز بننے کی تابناکی رکھتی ہے۔ صوبہ بلوچستان کے باوقار، وفادار اور وطن پرست لوگوں کی اکثریت بلوچی زبان بولتی ہے۔ ان کے ثقافتی مقامی کھیلوں میں بلوچی ملاکھڑا بہت مقبول ہے۔ بلوچی روایتی کھانوں میں سجی، نمکین روش اور کھڈی کباب بلوچی ثقافت کی خاص پہچان ہے۔ بلوچ اپنے تہواروں اور جشن پر دھریس اور ہمبو نامی اجتماعی رقص سے محظوظ ہوتے ہیں۔ بلوچی خواتین اون، ریشم اور تلہ دھاگوں سے کشیدہ کاری کی گئی پوشاک زیب تن کرتی ہیں، جبکہ مردوں میں لمبی قمیض، چوڑے گھیر کی شلوار اور مخصوص دستار کا رواج ہے۔ صوبہ بلوچستان کی سرزمین سیاحت کے حوالے سے ناقابل فراموش ہے۔
Balochistan documentary was brought to you by Moiz Steel, मजबूत पाकिस्तान हमारी पहचान.